हमने अभी तक अपने जितने खतूत पढ़े, मैंने खतूत के लिए आपको क्या बताया था कि बेटा आपने जो आपकी क़वाइद इंशा किताब है उसकी बजाय आप कोशिश करें कि आपके जो क़वाइद इंशा आपके जो यूनिक नोट्स हैं उनमें आपको जो खतूत और दरख्वास्तें लिख के दी गई हैं आप उनको करें, क्योंकि थोड़ी तफसील से बहुत अच्छी तरह आपको लिख के दी गई हैं। अगर आप क़वाइद इंशा किताब देखते हैं तो उसमें बहुत छोटी छोटी हैं, इतने ज़्यादा तफसील से आपको नहीं बताया गया, लिख के नहीं दिया गया। तो बेहतर यही है कि आप उसको थोड़ा तफसील से लिखें। ख़ास तौर पे जो ज़ाती नोयत के आपके खतूत होते हैं उनको आप जितना लंबा करके लिखते हैं आपको उतने ही ज़्यादा उसमें नंबर मिलते हैं। आप जिस मौजू से मुतल्लिक़ ख़त लिख रहे हैं, आपको अगर उससे मुतल्लिक़ कोई कोटेशन याद है, कोई मुतल्लिका शेर याद है, तो वो भी आप मार्कर से नुमाया करके उसमें लिख सकते हैं, आपको उसके भी अच्छे नंबर मिलते हैं। तो बेटा पैटर्न, अब चूँकि मैं बात कर रही हूँ पैटर्न की, जैसे मैंने शुरू में बताया था कि हम कहाँ से शुरू करते हैं, कमरा इम्तहान में। यहाँ लाइंस भी लगा देती हूँ ताकि आपको ये पता चल जाए कि कौन सी लाइन पे कहाँ क्या लिखा जाएगा। हाँ जी, कमरा इम्तहान, कमरा पहले हे से लिखा जाता था, बच्चे उसी चीज़ के आदी हैं, वो कमरा को इसी तरह से लिखते हैं, यानी वो कमरा जो है वो उसको इस तरह हे से लिखते हैं। लेकिन ये गलत होगा, आपको कमरा किस तरह से लिखना है, अलिफ से। अब कमरा अलिफ से लिखा जाता है, जो नए एडिशन है उनके मुताबिक जो कमरा है वो अलिफ से लिखा जाएगा। अगर आप हे से लिखेंगे तो वो गलत हो जाएगा। तो एक तो आपको इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपको कमरा ऐसे लिखना है। अच्छा, हम अस्सलाम वालेकुम लिखते हैं, दूसरी चीज़ वो गलतियाँ जो अमूमन बच्चे करते हैं। अब बच्चे क्या करते हैं, इस तरह से अस्सलाम वालेकुम लिख देते हैं। बताएं इसमें क्या गलती है। मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ, इसमें गलती क्या है, ये वाओ, आपने वाओ नहीं लगाते अस्सलाम वालेकुम में। अस्सलाम वालेकुम की दुरुस्त इमला जो है वो इस तरह से है। दूसरी गलती जो बच्चे करते हैं, अलिफ के बाद सिर्फ सीन इस तरह से लिख देते हैं, यानी कि शुरू में यहाँ पर ये लाम वो नहीं बनाते, तो ये भी गलत है। ये इसकी दुरुस्त इमला है, तो इन चीज़ों का आप ख्याल रखिएगा। तो बेहतर यही है कि कमरा अलिफ से लिखा जाए या हे से लिखा जाए। इस गलती से बचने के लिए हम इम्तहानी मरकज़ लिख दें। तो इम्तहानी मरकज़, अगला हमारा स्टेप क्या है, हम तारीख़ लिखते हैं। और तारीख़ किस तरह से लिखी जाती है, मिसाल के तौर पर पहले तारीख़, फिर महीना और फिर उसके बाद साल। उससे नीचे वाली लाइन में आ जाएं, मकतूबल है, यानी जिसके नाम आप ख़त लिख रहे हैं। अगर आप अपनी वालदा के नाम लिख रहे हैं मिसाल के तौर पर, आपने ये लिखा, इसके आगे इस्तजाबिया की अलामत लगाएं। अगर आप ये नहीं लगाएंगे तो ये आपका नंबर जो है ये कट जाएगा। इसका ख़ास ख्याल रखिए कि आपको यहाँ पर ये अलामत लगानी है। इधर आ जाए, फिर यहाँ लिखेंगे अस्सलाम वालेकुम। अच्छा बेटा, अस्सलाम वालेकुम के दो तरीके हैं, आप यहाँ भी लिख सकते हैं इसके आगे भी, और यहाँ भी लिख सकते हैं। इसके आगे आप चाहें तो इस्तजाबिया की अलामत लगाएं, चाहे तो आप ये कॉलन का साइन भी लगा सकते हैं, ये भी दुरुस्त होगा, इसके नंबर नहीं कटेंगे। लेकिन अगर आप यहाँ नहीं लगाएंगे तो यहाँ आपके नंबर कटेंगे। फिर जो भी आपको ख़त लिखना है पूरा मजमून आप यहाँ पर लिखेंगे, और जब इख्तिताम हो गया तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, वस्सलाम। चूँकि आप अपनी वालदा को लिख रही हैं तो आपकी बेटी नाम नहीं लिखेंगे। मैंने पहले भी बताया था कि बोर्ड के पेपर के लिए ख़त और दरख्वास्त लिखते हुए नाम और मकाम ये दो चीज़ें नहीं लिखते, बल्कि क्या लिखेंगे यहाँ पे, अलिफ, बे और जीम। ठीक है, ये मुख्तलिफ जो हम किनाए इस्तेमाल करते हैं। तो बेटा अभी तक हमने अपने 5 जो ख़त हैं वो पढ़ लिए। आज हम अपना छठा ख़त पढ़ रहे हैं, छोटे भाई के नाम। अच्छी सोहबत इख्तियार करने और बुरी सोहबत से इज्तनाब के लिए नसीहत आमूज़ ख़त, यानी आपका जो भाई है उसकी कंपनी अच्छी नहीं है, उसके दोस्त अच्छे नहीं हैं, तो आप उसको ख़त लिखकर, नसीहत का क्या मतलब है, अच्छाई की तरफ लाना, बुराई से रोकना। तो आप उसको ख़त लिखकर उसको कह रहे हैं, ख़बरदार कर रहे हैं कि वो ये बुरी सोहबत छोड़ दे और अच्छी सोहबत इख्तियार करे, यानी बुरे दोस्तों को छोड़कर अच्छे दोस्तों की तरफ आए। इम्तहानी मरकज़, शुरू करते हैं हम अपना ख़त। इम्तहानी मरकज़, उसके बाद जो भी तारीख़ है आप वो लिखेंगे। प्यारे भाई अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अब्बू जान का मकतूब मौसूल हुआ। मकतूब किसे कहते हैं, ख़त को। ख़त का मुतरादिफ लफ्ज़ है मकतूब।
آپ کو اگر نثر پارے کی تشریح میں اکثر ایسا ہوتا ہے، جیسے غالب کو دنیا بھر سے ہندوستان بھر سے خطوط آتے تھے، اب خطوط کو اگر انہوں نے خط کشیدہ الفاظ کے معنوں میں دے دیا کہ آپ اس کا مطلب لکھیں، تو آپ کیا لکھیں گے خط کا مطلب؟ تو پھر میں نے کیا بتایا تھا، ہم مترادف الفاظ ڈھونڈتے ہیں، اسی طرح کے معنی رکھنے والے اور الفاظ. تو کیا ہوگا، خط کا مترادف یعنی اسی طرح کا لفظ مکتوب، کیونکہ مکتوب بھی خط ہی کو کہا جاتا ہے، تو یہاں مکتوب سے مراد ہے خط. موصول وصول کر لیا، مل گیا. تو امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. ابو جان کا مکتوب موصول ہوا کہ مجھے ابو کا خط ملا، جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ آپ پڑھائی کی طرف توجہ نہیں دیتے بلکہ سنیما بینی کرتے ہیں. سنیما بینی، سنیما دیکھتے رہنا، بینی بینا دیکھنا، ٹھیک ہے. چشم بینا بھی کر خدا سے طلب، ہم نے یہ شعر پڑھا تھا، آنکھ کا نور دل کا نور نہیں. تو بینا مطلب بینائی سے نکلا ہے، دیکھنا. تو سنیما بینی کرنا، سنیما دیکھتے رہنا. اور رات دیر سے ہاسٹل آتے ہیں، کمرے میں تاش کا کھیل جاری رہتا ہے. یعنی یہ وہ تمام اشغال ہیں، وہ کام ہیں فارغ وقت میں کیے جانے والے، جو کہ ایک اچھی صحبت کی نشانی نہیں ہے. یعنی جب آپ کی صحبت اچھی نہیں ہے، آپ کے دوست اچھے نہیں ہیں. ایک طالب علم کا مقصد کیا ہے؟ پڑھائی کرنا. پڑھائی کے علاوہ دوسرے مشاغل بھی اس کی زندگی میں ہوتے ہیں، تفریح بھی ہوتی ہے، لیکن اس طرح کی تفریح اور اس حد تک کی تفریح جس سے آپ کے اخلاقیات خراب نہ ہوں، آپ کا جو مقصد ہے پڑھائی کا وہ خراب نہ ہو پائے. تو اسی لیے یہاں پر جو بری اس کی ایک دو عادتیں ہیں اس کو بتایا گیا ہے. جماعت کے کمرے کی بجائے باہر بیٹھ کر خوش گپیوں میں وقت گزارتے ہیں. یعنی جب کلاس ہو، بجائے کلاس میں بیٹھنے کے باہر دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر گپے لگاتے ہیں، جس کا مطلب ہے کہ آپ دل لگا کر پڑھتے لکھتے نہیں. اور ایسے دوست پیدا کر رکھے ہیں، ایسے دوست پیدا کر رکھے مراد ہے ایسے دوست بنا رکھے ہیں جو شریف کم اور آوارہ زیادہ ہیں. یاد رکھیے، ایسے دوستوں کی صحبت تعلیم میں ناکامی اور اخلاق میں پستی کا موجب ہوتی ہے، موجب وجہ بننا. اپنے آپ کو سنبھالو، خوب محنت کرو اور پاکیزہ اخلاق سیکھو. اخلاق یعنی آپ کے اندر جو اچھی عادات ہیں تمام، وہ آپ کا اخلاق کہلاتا ہے، تاکہ نہ صرف ذلت اور رسوائی سے بچ جائیں بلکہ آپ کے بزرگوں پر بھی کوئی حرف نہ آئے. حرف نہ آنا محاورہ ہے، ہم محاورتاً استعمال کرتے ہیں. نام پہ حرف آ جانا یعنی عزت میں کمی واقع ہو جانا. تو کوئی ایسا کام نہ کریں کہ جس سے آپ کے گھر والوں کی عزت میں کمی واقع ہو. یہاں آپ علم سے متعلق، تعلیم سے متعلق، تعلیم کی اہمیت سے متعلق کوئی بھی کوٹیشن لکھ سکتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی فرمان ہے، علم حاصل کرو خواہ تمہیں چین جانا پڑے. یہ کوٹیشن آپ بنا کے لکھ سکتے ہیں مارکر سے نمایاں کر کے کہ جو علم ہے، تعلیم ہے، وہ ہماری زندگی میں بہت ضروری ہے اور ہمارا دین بھی ہمیں اس کی تلقین کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تو ارشاد ہے کہ علم حاصل کرو خواہ تمہیں چین جانا پڑے، یا پھر ماں کی گود سے لے کر قبر تک جو ہے وہ سیکھو، علم حاصل کرو. تو علم سے متعلق جو چند ایک کوٹیشنز آپ کو تعلیم کی اہمیت سے متعلق معلوم ہے، وہ بھی آپ مارکر سے نمایاں کر کے لکھ سکتے ہیں. آپ میرے چھوٹے بھائی ہیں، مجھے حق پہنچتا ہے کہ آپ کو نصیحت کروں. اب آپ ایسے دوستوں کو خیر بات کہہ دو. خیر بات کہنا چھوڑ دینا، خدا حافظ کہہ دینا مطلب چھوڑ دینا، کسی سے تعلق ختم کر دینا. اور پڑھنے لکھنے میں پوری توجہ صرف کریں. امتحان سر پر ہے، نہ پڑھو گے اور محنت نہیں کرو گے تو فیل ہو کر ناک کٹواؤ گے. اب یہ پھر سے محاورہ آ گیا، ناک کٹوانا، یہ بھی محاورہ ہوتا ہے. خاندان کے نام پر حرف آئے گا، دوستوں میں کیا عزت رہ جائے گی. تو ماں باپ کو کتنی کوفت ہوگی، یعنی انہیں کتنی پریشانی یا تکلیف ہوگی. مجھے امید ہے کہ آئندہ ایسی شکایت نہیں آئے گی. آپ خود اپنی عزت کا پاس کریں گے. ابا جان بہت ناراض ہیں. عزت کا پاس رکھنا یعنی اپنی عزت کا خود خیال رکھنا. تو ابا جان بہت ناراض ہیں، امید ہے آپ اپنی اصلاح کریں گے. والسلام، آپ کا بھائی الف ب ج.